N108 में सिक्योरिटी के लिए 8,000 पुलिस एहलकार तैनात। पाक फौज और रेंजर्स की तीन रहेंगी। 40 रिजर्वर के 700 एहलकार भी ड्यूटी सरअंजाम देंगे। ट्रैफिक रवानी बरकरार रखने के लिए ट्रैफिक पुलिस का प्लान जारी। 361 वार्डन्स को इलेक्शन ड्यूटियां दे दी गईं। सीटीओ मियां अकमल का गफलत बरतने पर सख्त कार्रवाई का इंदिया। असल में जब इलेक्शन बिल्डअप हो रहा होता है तो बहुत सारे लोग इलेक्शन कन्वेंशन कैंपेन कर रहे होते हैं, तो उसमें छोटे मोटे वाकयात जो है वो उनको हम एज इट राइज उसको हैंडल करते रहते हैं। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर मियां मोहम्मद शाहिद और आरपीओ मोइन मसूद का भी इलेक्शन कमीशन सेंटर का दौरा। रिटर्निंग ऑफिसर और इलेक्शन अमले से मुलाकात, इंतजामात का जायजा लिया। फैसलाबाद में डेंगू का डंग तेज, 24 घंटे में कातिल मच्छर ने मजीद 6 अफराद शिकार कर लिए। मुतासरा मरीज अलाइड अस्पताल और डीएचक्यू अस्पताल में जेर इलाज। रवा साल मजमूई मरीजों की तादाद 184 हो गई। उधर झंग में भी मजीद 4 अफराद डेंगू बुखार में मुब्तला हो गए। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में 8 मरीज जेर इलाज। फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी की तौसीक का मंसूबा, वजीर आला ने बिल्डिंग में तौसीक की मंजूरी दे दी। हॉस्पिटल इंतजामिया का महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद का मरासला, इमारत की 4थी मंजिल की तामीर के लिए एनओसी की इस्तदा की। एफआईसी में अमराज़े कल्ब के मरीज इलाज के लिए ख्वार। अस्पताल में दिल की धड़कन को रवा रखने वाली बैटरियों का फुकदान। गरीब मरीजों ने हुकूमत से फौरी फराहमी का मुतालबा कर दिया। पंजाब हुकूमत का एहसास राशन प्रोग्राम फ़आल करने का फैसला। टोबा के शहरियों को सब्सिडाइज अशिया दस्तयाब होंगी। ऑयल, घी और दालों समेत दीगर अशिया पर 40% रियायत मिलेगी। इंतजामिया ने दुकानों को रजिस्ट्रेशन शुरू कर दी। उधर यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुदोनोश की कीमतों में कमी से शहरी खुश। कहा गरीब को रिलीफ मिलेगा, मुल्क खुशहाली की तरफ बढ़ेगा। असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल इरफान मार्टर पर वकला के तशद्दुद का मामला। असिस्टेंट कमिश्नर और वकला का तनाज़ा ताहाल खत्म न हुआ। टोबा में आज भी वकला की हड़ताल। अदालती कार्रवाई का मुकम्मल बाइकआउट। अदालतों में आए साइलिन की परेशानी खत्म न हुई। जंग में बिजली की आंख मचोली जारी। बिजली बंदिश ने सारिफीन को मुश्किलात बढ़ा दी। शहर और गिरदोनवा में 6 से 8 घंटे तक लोड शेडिंग, जबकि फेस्को का मुरम्मती काम भी झंग बासियों के लिए दर्द सर बन गया। वनगेट स्टेशन मुरम्मती काम के बायस बंद। अलीयाबाद, कोट खैरा और पुरानी सब्जी मंडी समेत दीगर इलाके मुतासर। मामूलात जिंदगी मुतासर होने से शहरी परेशान। वज़ीर तालीम मुराद रियाज का सातिज़ा की भर्तियों का ऐलान सोशल मीडिया तक महदूद। फैसलाबाद की 5,000 समेत सूबा में 1 लाख सीटें खाली। वज़ीर तालीम ने 3 माह कबल 16,000 सातिज़ा भर्ती करने का ट्वीट किया था। ऐसे माहौल में भला कैसे पढ़ेगा पंजाब। गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल फैसलाबाद की हालत इज़ार हुकूमती दावों के बरअक्स निकली। स्कूल की 4 दीवारी और ना ही पीने का साफ पानी मयसर। तलबा जानवरों में बैठकर तालीम हासिल करने पर मजबूर। स्कूल के बेसरो सामान उसाजा की स्कूल की हालत बेहतर करने की इस्तदा। ट्रेन आए ना आए, अंडरपास मंसूबे पर करोड़ों रुपए खर्च। झंग गोजरा रोड पर ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए अंडरपास की तामीर। ट्रेन की बंदिश के बायस अंडरपास बेफायदा हो गया। शहरियों ने करोड़ों के बेफायदा प्रोजेक्ट पर सवालात उठा दिए। बिजली की रोज ब रोज बढ़ती कीमतों से ताजिरों का पारा हाय। फैसलाबाद में कपड़े का कारोबार करने वाले फट पड़े। सदर होलसेल क्लॉथ सेक्टर शेख फैसल ने बिजली बढ़ती को इंडस्ट्री के लिए तबाही करार दे दिया। कहते हैं महंगी बिजली कारोबार पर बॉम्ब बनकर गिर रही है।
کپڑا تو مجھے لگتا ہے کہ جیسے ہمارے پاکستان میں ویسے ہی بننا ختم ہو جائے گا. آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے ایکسپورٹروں کو 20 روپے یونٹ کے حساب سے بجلی دینے کا کہا, مگر کیا ہم لوکل جو تاجر ہیں کیا وہ ٹیکس نہیں دیتے؟ کیا ہم ملک کی ترقی میں کردار ادا نہیں کرتے؟ کیا ہم نوکریاں نہیں دیتے؟ پھر آخر کیوں یہ ہمیں مارنے کے لیے تلے ہوئے کہ ہم نے لوکل تاجروں کو مارنا ہے اور مار کے ہی دم. سٹی 41 کی نشاندہی جنگ میں ٹی بی کے مریضوں کی سنی گئی. سی ای او ہیلتھ کا ٹی بی ہاسپٹل کا دورہ, مریضوں کو دی گئی سہولیات کا جائزہ لیا. اے سی نیاز احمد مغل کا گڑھ مہاراجہ میں سبزی اور فروٹ منڈی کا دورہ, اشیاء کی بولی کے عمل کا جائزہ لیا. تاجروں سے اشیاء کی طلب اور رسد بارے بھی دریافت کیا. انسپیکٹر مارکیٹ کمیٹی بھی ان کے ہمراہ تھے. پولیس دستکاری اسکول جھنگ میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات. ڈی پی او راشد ہدایت کی خصوصی شرکت. پرنسپل ادارہ روبینہ یاسین نے ڈی پی او کو دستکاری کی کارکردگی پر بریفنگ دی. ڈی پی او جنگ کا ادارے کی کارکردگی پر اظہار اطمینان. ڈویژنل پبلک اسکول اور کالج ساندہ والا میں محفل میلاد کا انعقاد. ہیڈ ماسٹر طاہر فاروق سمیت اساتذہ اور طالب علموں کی شرکت. طلباء نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نعتوں کے نذرانے پیش کیے. ہیڈ ماسٹر طاہر فاروق نے سیرت طیبہ پر اظہار خیال کیا. گورنمنٹ ہائی اسکول احمد پور سیال میں انسداد منشیات سیمینار. سماجی بہبود کونسل اور ڈسٹرکٹ نارکوٹکس کنٹرول کمیٹی نے زیر اہتمام. سربراہ نارکوٹکس کنٹرول کمیٹی مرزا عاصم اور ایم ایس تحصیل ہاسپٹل ڈاکٹر حفیظ اللہ خالد سمیت دیگر کی شرکت. مقررین نے طلباء کو منشیات کے نقصانات سے بچاؤ کے لیے آگاہی دی. اور ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ برائے خواتین پیپلز کالونی میں تقریب. ایڈیشنل سیکرٹری فوڈ سعدیہ تحریم, صدر بورڈ آف مینجمنٹ ٹیفٹا عاصم منیر کی شرکت. بیوٹیشن اور کوکنگ کی طالبات میں ٹول کٹس تقسیم کی گئیں. این 108 میں سیکیورٹی کے لیے 8000 پولیس اہلکار تعینات. پاک فوج اور رینجرز کی تین رہیں گی. 40 ریزرور کے 700 اہلکار بھی ڈیوٹی سر انجام دیں گے. ٹریفک روانی برقرار رکھنے کے لیے ٹریفک پولیس کا پلان جاری. 361 وارڈنز کو الیکشن ڈیوٹیاں دے دی گئیں. سی ٹی او میاں اکمل کا غفلت برتنے پر سخت کارروائی کا اندیا. اصل میں جب الیکشن بلڈ اپ ہو رہا ہوتا ہے تو بہت سارے لوگ الیکشن کنونسنگ کمپین کر رہے ہوتے ہیں, تو اس میں چھوٹے موٹے واقعات جو ہے وہ ان کو ہم ایز اٹ رائز اس کو ہینڈل کرتے رہتے ہیں. ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر میاں محمد شاہد اور آر پی او معین مسعود کا بھی الیکشن کمیشن سینٹر کا دورہ. ریٹرننگ آفیسر اور الیکشن عملے سے ملاقات, انتظامات کا جائزہ لیا.